की खूबसूरत शुरुआत सिर्फ सूरज निकलने से नहीं बल्कि इन लोगों की मेहनत से होती है जो सुबह सवेरे हमारे इर्द गिर्द की दुनिया को बेहतर बनाने में और उसे साफ रखने में मसरूफ़ अमल रहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। जैसा कि पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि मेरे घर में रिनोवेशन का काम चल रहा है, तो मैं फ़िलहाल अम्मी के घर पे रुकी हुई थी। तो यहाँ मेरी सुबह हुई थी मेरी अम्मी के घर पे। और जनाब मेरी अम्मी तो सुबह सवेरे सारे कामकाज निपटा कर और अपने मदरसे से भी होकर घर वापस आ गई थी। तब एक गली को साफ़ करते हुए उन दो ख़वातीन को देखते हुए मैंने सोचा आज अपने घर के वो काम भी मुकम्मल कर लिए जाएं जो पिछले कई दिनों से मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। ये थी मेरे घर की हालत और पूरा घर बिखरा हुआ था। लेकिन जब हम तहिया कर लेते हैं ना काम करने का तो वो काम हमें मुश्किल नहीं लगता। आज सुबह सुबह मुझे एक बेहतरीन सबक मिला कि हर साफ़ जगह के पीछे किसी न किसी की मेहनत ज़रूर छुपी होती है, इसे हम नज़रअंदाज करके आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर उसी मेहनत को सराहा जाए तो ना सिर्फ काम करने वाले की हौसला अफजाई होती है बल्कि वो अगली बार और मेहनत और लगन के साथ काम करता है। और अगर आप भी मेरी तरह इन छोटी छोटी बातों पर मुशाहिदात करते हैं, इन चीज़ों को बारीक बीनी से देखते हैं, तो यकीनन आपको हर छोटी बात में कुछ नया और कुछ बेहतरीन बड़ा सबक मिलता है। और एक बात याद रखें, ज़िंदगी कभी मुकम्मल नहीं होती। कहीं मरम्मत चल रही होती है, कहीं जिम्मेदारियाँ और कहीं थकन। लेकिन जो लोग रुकते नहीं हैं वो आहिस्ता आहिस्ता अपना घर भी संवारते हैं और अपनी ज़िंदगी भी। अगर आप इंतज़ार करें कि सब कुछ परफेक्ट हो जाए इसके बाद मैं काम स्टार्ट करूँगा तो शायद कभी शुरुआत ही ना हो सकेगी, क्योंकि इम्परफेक्शन ही इंसान को परफेक्शन की तरफ ले जाती है। घर को साफ करना सिर्फ चीज़ें तरतीब देना नहीं होता बल्कि इससे अपने जहन को भी तस्कीन मिलती है। और इस अमल से एक बात तो वाज़ेह समझ में आती है कि जब हमारा घर बेतरतीब होता है और हमारे घर में गैर ज़रूरी चीज़ें मौजूद रहती हैं तो उसका हमारी तबीयत पर बहुत गहरा असर पड़ता है। लेकिन जब हम उन्हीं गैर ज़रूरी चीज़ों को उसकी असल जगह पर दे देते हैं, किसी ज़रूरतमंद के हवाले कर देते हैं, तो हमारा घर पुरसुकून महसूस होता है। इसी तरह जब हम अपने जहन पर गैर ज़रूरी बातों का बोझ डालते हैं, गैर ज़रूरी चीज़ों को सोचते हैं, यही गैर ज़रूरी बातें हमारे जहन को उलझा देती हैं। हमेशा याद रखें, अपने जहन को पुरसुकून रखने के लिए गैर ज़रूरी चीज़ों को, गैर ज़रूरी बातों को सोचना बंद कर दें। अपने आप को और अपनी ज़ात को किसी प्रोडक्टिव काम में लगाएं जिससे ना सिर्फ आपका अपना भला हो रहा हो बल्कि आपके साथ रहने वालों की भी खैर और भलाई होती रहे। और यकीन करें, घर एक दिन में खूबसूरत नहीं बनता। रोज़ थोड़ी सी मेहनत, थोड़ी सी उम्मीद और थोड़ा सा सब्र आपको करना पड़ता है, क्योंकि मकान को घर बनाने के लिए ऐसी बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ता है और यही चीज़ें एक घर को मुकम्मल, मुनज़्ज़म और पुरसुकून घर बनाती हैं। आज आप किसी मुश्किल और मसरूफ़ दिन से गुज़र रहे हैं तो याद रखें, थोड़ी सी मेहनत कल की आसानी बन जाती है। तो ज़िंदगी ना हमें कभी भी परफेक्ट हालात नहीं देती, लेकिन हर नया दिन हमें हिम्मत ज़रूर देता है। तो जो है क्यों ना वहीं से आगाज़ किया जाए, क्योंकि याद रखो जो पहला कदम होता है हमेशा वही मुश्किल लगता है, उसके बाद अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ करता जाता है। अच्छा, ये कुछ लाइंस मैं आपको बता रही हूँ, ये उन लोगों के लिए है जो हिम्मत नहीं हारते, जो हर रोज़ मेहनत करते हैं, हर रोज़ काम करते हैं। मैंने कहीं ये लाइन सुनी थी तो सोचा मैं आपसे शेयर ज़रूर करूँगी कि माना कि कल का पता नहीं है, कोशिश करना कोई ख़ता नहीं है। हाँ, अंधेरे में सफ़र दिखता नहीं है, इसका मतलब ये तो नहीं कि वहाँ रास्ता नहीं है। कि ज़माना तो बोलता रहेगा, कि ज़माना तो बोलता रहेगा, तो क्या मैं डरती रहूँगी? अरे वो तो सुनाता रहेगा लेकिन मैं फिर भी काम करती रहूँगी। कितनी भी मुश्किलें आ जाएं ज़िंदगी में, मौके पर दिखती रहूँगी। मंजिल मेरी खुद को लिख देगी, मंजिल मेरी खुद को लिख देगी, मैं सफ़र लिखती रहूँगी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी बात कुछ समझ में आई होगी, क्योंकि जो लोग बाहिम्मत होते हैं वो कभी हार नहीं मानते। हालात चाहे कैसे भी हों, कभी घबराते नहीं, कभी पीछे नहीं हटते। और यकीन मानो अल्लाह पाक भी ऐसे लोगों के लिए रास्ते आसान करते जाते हैं। बेशक उन्हें रास्ते दिखने में मुश्किल लगते हैं, लेकिन वही बात आती है कि हर मुश्किल के बाद आपको आसानी ज़रूर मिलती है। और मेरी इस सारी बात का मतलब सिर्फ ये नहीं था कि आप घर के काम कर रही हैं या आप कुछ और कर रही हैं। मेरे कहने का मकसद सिर्फ ये था कि आप अपनी ज़ात को ना भूलें, आप अपने काम को ना भूलें। हर दिन में एक वक्त अपने लिए भी ज़रूर निकालें, अपनी प्रोडक्टिविटी के लिए निकालें। कि देखो, अल्लाह पाक ने इस दुनिया में किसी भी चीज़ को बेमकसद नहीं भेजा।
ہمیں اپنے مقصد کو سمجھنے میں بڑی دیر لگتی ہے، بڑی دیر سے سمجھ میں آتی ہے کہ ہمارا اس دنیا میں آنے کا کیا مقصد ہے، اور جو لوگ ان گہری اور ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر مشاہدات کرتے ہیں، ان گہری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، انہیں واقعی اپنی زندگی کا اصل مقصد سمجھ میں آتا ہے۔ پتہ نہیں میں آپ کو اپنی بات کلیئر کر پا رہی ہوں یا نہیں، لیکن میری پوری کوشش ہے کہ جو میرے دل میں بات ہے وہ میں آپ سے شیئر کروں۔ یہاں جناب میں نے گھر پہ آ کے پورا کچن صاف کیا تھا۔ صبح میں ہمارے یہاں لائٹ نہیں تھی، گیس بھی جا چکا تھا، اور پھر جب گیس آیا تو میں نے سارا کچن کلین کر دیا ہوا تھا، اور اپنی جو گروسری جہاں میں باکسز میں رکھتی ہوں، ٹین کے ڈبوں میں، اسٹیل کے ڈبوں میں، تو وہ بھی میں نے سارے کلین کر لیے تھے اوپر سے۔ اچھا، کلیننگ کا بھی ایک اصول ہے جو میں پرسنلی اپنی کلیننگ روٹین میں یوز کرتی ہوں، کہ ہمیشہ کلیننگ کے لیے آپ پہلے ایک پورشن سیٹ کر لیں کہ پہلے مجھے یہ کام کرنا ہے، یہ سیٹ اپ جو ہے وہ مجھے کلیئر کرنا ہے۔ ایک پورشن جو ہے وہ اس کو پورا کلیئر کرے۔ پہلے میں نے اوپر والا کاؤنٹر آدھا صاف کیا، پھر میری ہمت ہوئی کہ میں آگے اور مزید صاف کر لوں گی، پھر میں نے نیچے والا حصہ صاف کیا، اس کے بعد میں نے باکسز سارے کلیئر کیے، کیونکہ میری گروسری بھی آئی ہوئی تھی، تو منتھلی گروسری جو میں نے منگوائی تھی میرے ہسبینڈ لے آئے تھے، تو وہ میں نے سوچا تھا کہ میں آج سارے باکسز وغیرہ سارے کلین کر کے، اور پرانی جو گروسری ہے اس کو سارا نکال کر اس کو اوپر رکھوں گی، اور جو نئی گروسری ہے وہ اس کو میں نیچے سارا سیٹ وغیرہ کر دوں گی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ پورشن سے ڈیوائڈ کر کے آپ کام کرتے ہیں تو آپ کا کام بھی ایزی ہو جاتا ہے، آپ کو تھکن بھی اتنی نہیں لگتی، اور آپ کے کافی کام ایک دن میں نمٹ جاتے ہیں۔ تو یہ ڈیوائڈ اینڈ رول والا میں نے کام کرتے کرتے آلموسٹ میں نے پورا ہی کچن صاف کر لیا تھا، پوری والز اس کی صاف کر لی تھی، سارے ٹائل صاف کر لیے تھے، صرف چولہے والی جگہ رہ گئی تھی، اس کے نیچے والا حصہ جو تھا وہ کافی ٹف تھا، تو میں نے سوچا کہ وہ انشاءاللہ جو ہے وہ میں کل کروں گی۔ تو یہاں میں نے ساری گروسری آپ کو دکھائی ہوئی ہے، جو سائڈ پر سارا سامان رکھا ہوا تھا وہ میری پچھلے منتھ کی گروسری تھی، تو وہ میں نے علیحدہ کر لی تھی، تاکہ جو ہے وہ نیا اسٹاک ہوگا اسے میں بعد میں یوز کروں گی، پہلے جو میں پرانا والا اسٹاک ہے اس کو ختم کروں گی۔ اس طرح سے یہ ہے کہ آپ کا رسک بھی ضائع نہیں ہوتا، آپ کی چیزوں کی بھی بہت بچت ہوتی ہے، اور آپ اس طرح وائسلی جو ہے وہ اپنا بجٹ بھی ہینڈل آؤٹ کر سکتے ہیں۔ میری اس بات سے تو آپ سہمت ہی ہوں گے کہ جب ہر چیز اپنی جگہ پر ہوتی ہے، ہر چیز آرگنائز ہوئی ہوئی ہوتی ہے، آپ کے لیے اسے اٹھانا اور یوز کرنا آسان ہوتا ہے، تو آپ کی زندگی کافی آسان ہو جاتی ہے، آپ کے دوسرے کام کرنا بہت آسان ہو جاتے ہیں۔ اور میرا ماننا یہ ہے کہ ترتیب صرف خوبصورتی کے لیے نہیں ہوتی، بلکہ یہ آپ کے وقت، پیسے اور آپ کی نعمتوں کی بھی حفاظت کرتی ہے، پھر چاہے وہ باترتیب آپ کا کچن ہو، آپ کا گھر ہو، یا پھر آپ کی اپنی ذات۔ اور اپنی ذات کی قدر کرنا بھی اللہ کے شکرانے میں سے ہی ہے۔ اچھا، یہاں میں نے ساری اپنی گروسری جو ہے وہ سیٹ کر لی تھی، اور یہاں ساری میٹھے کی آئٹم میں ایک باکس میں رکھتی ہوں، اس کے علاوہ چینی، چائے پتی اور اس کے علاوہ نمک، تو یہ ساری میں ایک باکس میں رکھتی ہوں۔ دالیں میں جو ہے وہ سارے سیپریٹ ایک الگ باکس میں رکھتی ہوں۔ اللہ آنے والی مزید نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کو اپنی ڈیلی جو میں جس طرح سے مینیج کر رہی تھی وہ سب میں آپ کو دکھایا کروں گی، اور آپ بھی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کس طرح سے اپنی گروسری مینیج کرتے ہیں، یا آپ کس طرح سے اپنے کچن کو آرگنائز کرتے ہیں، کیونکہ مجھے بھی اس طرح سے سیکھنے کا موقع ملے گا آپ سے۔ پلیز اپنی رائے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریے گا، اور مجھے یہ بھی بتائیں کہ مجھے کس طرح سے مزید اس کو مینیج کرنا چاہیے، کیونکہ میں تقریباً 6 سال سے انہی باکسز کو یوز کر رہی ہوں، اور اسی طرح سے ہی میرا سیٹ اپ چل رہا ہے۔ میرا کچن جو ہے وہ بالکل نان ماڈیولر ہے، بس جیسا بھی ہے اس کو میں اپنے حساب سے مینیج کر رہی ہوتی ہوں، لیکن اگر کسی کی آئیڈیاز ملتے ہیں یا کسی کی رائے ملتی ہے تو میں اس کو امپلیمنٹ کرنے کی پوری کوشش کرتی ہوں کہ کہیں سے مزید بہتر ہونے کی کوشش کی جائے۔ سارے کام کرنے کے بعد پھر جو ہے نا میرے ہسبینڈ نے کہا کہ میں واش بیسن بھی آج آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں، تو انہوں نے جو ہے وہ واش بیسن لگانا اسٹارٹ کیا تھا۔ مزید بھی میں اپنے آنے والے ولاگز اپنے چینل پر ڈالتی رہوں گی، مجھے آپ کے سپورٹ کی، آپ کے ساتھ کی بہت ضرورت ہے۔ میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ یوٹیوب فیملی میرا کس حد تک ساتھ دیتی ہے۔ تو بھائی اس بات کا اظہار آپ نے کمنٹ سیکشن میں ظاہر کرنا ہے، اور ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں، تاکہ مزید آنے والے ولاگز آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ملتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے رکھیے گا اپنا خیال، مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ بیوٹیز۔